रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सूरह बनी इसराइल की 44 आयत कर चुके थे पिछली दफ़ा और ये 15वां पारा चल रहा है। उसके आगे इंशाअल्लाह समझने की कोशिश करेंगे। वो इज़ा खरतल कुराना जालना बैनका व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरती हिजाबम मस्तूरा। और जब आप कुरान की खिरात करते हैं, मतलब यह है कुरान जब आप आवाज़ से पढ़ते हैं, व्हेन यू रिसाइट द कुरान, जब आप कुरान आवाज़ से पढ़ते हैं तो हम आपके और उन लोगों के बीच में जो आखिरत पे ईमान नहीं लाते एक छुपा हुआ पर्दा हायल कर देते हैं, बीच में डाल देते हैं। यानी जो लोग आखिरत पे ईमान नहीं लाते, अब अल्लाह के फजल से हम आखिरत पे ईमान रखते हैं, इंशाअल्लाह हम लोगों के दिलों पे पर्दे नहीं हैं। जो बात बोली जा रही है वो कुरान की, वो समझ में आ रही है। जो कुफ्र करते हैं उनकी कैफियत ये होती है कि जब कुरान पढ़ा जाता है तो उनके दिलों के ऊपर पर्दा डाल दिया जाता है। तो उसकी वजह क्या है? वह जालना अला खुलूबिहिम अकिन्ना अन यफ़क़हूहु, और हम उनके दिलों पर गिलाफ डाल देते हैं, यानी दिलों पर गिलाफ डाल देते हैं कि वो कुछ समझ ना सके। फिल्टर हो जाती बात, वो बात समझ में ही नहीं आती उनकी। जैसा इसकी मिसाल मैं अक्सर ये देता हूं कि भाई आप एक हरी ऐनक लगा के अगर चले गए तो सारी दुनिया हरी दिखेगी आपको, लाल रंग भी हरा दिखेगा। तो एक बस खाली वो एक फिल्टर होके चले आ रहा है। तो इस तरीके से वफी आज़ानिहिम वखरा, और उनके कानों पे बहरापन होता, वो बात समझ में नहीं आती, उतरती नहीं। अब फिर कुरान से कुरान की अगर आप तशरीह करें तो सूरह बकरा की 6ठी और 7वीं आयत में हम पढ़ चुके हैं कि लज़ीना कफरू सवाउन अलैहुम आ अंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। ये लोग जो कुफ्र करते हैं उनके लिए बराबर है, आप इनको समझाएं या ना समझाएं, ये समझने वाले नहीं है। ख़त्म अल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला अब्सारिहिम ग़िशावा व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। तो अल्लाह ताला ने इनके दिलों पे जो है पर्दा डाल दिया है, इनके कानों पे पर्दा डाल दिया है, इनकी आंखों पे पर्दा डाल दिया है। तो ये बिल्कुल एक ह्यूमन साइकोलॉजी की बात है। आज जो साइंटिफिक सब्जेक्ट से वाकिफ हैं कि देखिए हमारे पास रिसेप्शन है और रेस्पॉन्स है। मैं बार बार मिसाल देता हूं कि भाई वहां से कोई पत्थर फेंके और मेरी आंखें देख ली तो फौरन आंखें जो है ब्रेन को सिग्नल कम्युनिकेट करती कि उधर से पत्थर आ रहा है। तो ब्रेन हाथ को हुक्म देता कि ऐसा रोको उसको, उसके बजाय इधर से कोई लड्डू फेंके तो ब्रेन को सिग्नल जाता, ब्रेन एनालाइज करता, बोलता खाने की चीज है, मजे की चीज है, हाथ बढ़ा के ले लो। तो ये रिसेप्शन और रेस्पॉन्स है। तो हमारी पूरी इस्लामी जिंदगी क्या है? कुरान को रिसीव करो और सुन्नत रसूल रेस्पॉन्ड करो। इसको समझिए, छोटा सा जुमला है, ये बहुत ही छोटा सा जुमला है, मगर ये अगर समझ में आ गया तो जिंदगी बदल जाती है आपकी। कि कुरान को रिसीव करो तो जो बाहर निकलेगी वो चीज क्या होगी? वो सुन्नत रसूल होगी। तो अल्लाह ताला क्या कर रहे हैं कि ये जो आखिरत में ईमान नहीं लाते उनके दिलों पे रिसेप्शन ही नहीं है, रिसीव ही नहीं करते, रिसेप्शन ही खराब है। अब ये रिसीवर है, ये रिसीव कर रहा आवाज को, अगर ये खराब हो गया तो स्पीकर में कहां से जाएगा? उससे कोई अमल ही नहीं निकलेगा। तो अब हम अपने आप को जांचना कि ऐसा तो नहीं हो रहा कि कुरान सुन भी रहे हैं लेकिन असर नहीं हो रहा, ऐसा तो नहीं है कि आखिरत पे ईमान नहीं है, यकीन नहीं है। तो ये दरसे कुरान में एक मौका मिलता है इन चीजों का अपना जायजा लेने का। वह इज़ा ज़करता रब्बिका बिल कुरानी वहदहु व वल्लौ अला अदबारिहिम नुफूरा। और जब कुरान में आपके पालने वाले मालिक अल्लाह ताला का जब जिक्र किया जाता है तो वो लोग अपने पीठ पलटा के चले जाते हैं। वो तो चाहते हैं उनके बुतों के बारे में बात हो, ये हो, मक्की सूरत है, वो तो चाहते हैं कि तमाम चीजें हो, तो पीठ पलटा के चले जाते हैं। नहनु आलमु बिमा यस्तमीउना बिही इज़ा यस्तमीउना इलैक। हम जानते हैं कि वो क्या सुनना चाहते हैं जब आपके तरफ कान लगा के सुनते हैं, वो क्या सुनना चाहते हैं हम जानते हैं। वो इज़ा हुम नजवा, और जब वो रात को यानी राज व नियाज की बातें करते हैं इस्लाम के खिलाफ। अब ये बड़ी अहम आयत है ये, और सूरह फुरकान की 7वीं और 8वीं आयत, ये बहुत कॉन्ट्रोवर्शियल इंटरप्रिटेशंस इसके आए हैं। इसको आप समझिए कि वो इज़ हुम नजवा, जब ये रात को राज की बातें करते हैं, साजिशें करती हैं, इज़ यक़ूलु ज़ालिमूना,
जब जालिमून कहते हैं, पहले एक एक लफ्ज को समझिए आप, जालिम किसको बोलते हैं आप? तो यहाँ अगर आप सूरह जुमर की 69 आयत देखें तो ये हक के खिलाफ लफ्ज जुल्म इस्तेमाल हुआ है, यानी हक सच्चाई, जालिम झूठा होगा। तो अब उर्दू में तर्जुमा ये होगा कि जब के ये झूठे बोलते हैं, झूठे सच नहीं बोलते, झूठे बोलते हैं, क्या बोलते हैं? इन तत्तबिऊना इल्ला रजुलुम मसूरा, तुम किसी की इत्तिबा नहीं करते मगर एक ऐसे आदमी की जो जादू के असर में है। नाउजुबिल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसी बात बोलते हैं। 107वीं आयत में आप आगे पढ़ेंगे कि मूसा अलैहि सलाम के बारे में भी ऐसी बात करें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बोले कि शायर है, जादू के असर में है, जादूगर है, मजनून है, जुनून है, जिन के असर में है, इस किस्म की बातें करें। तो एक बोल दिए कि ये झूठे हैं जो बोलते हैं। दूसरी बात आ रही, उन्जुर कैफा ज़रबू लकल अमसाल, आप गौर कीजिए आपको आपके बारे में कैसी मिसालें बयान करते हैं। फज़ल्लू, गुमराह हो गए हैं। ये सूरह यूनुस की जो है 32वीं आयत में ज़लाला जो है हक के खिलाफ इस्तेमाल है, यानी मतलब ये है कि गुमराह हैं, ये सच्चे रास्ते पे नहीं है। फला यस्ततियूना सबीला, तो इन लोगों को सही रास्ता नहीं मिलेगा, इनको सही रास्ता नहीं मिलेगा। अब यहाँ कंट्रोवर्सी हो गई है। कुरान से तो ये साबित हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जादू के असर में नहीं थे, और कुरान में एक वक्त आ गया तो ताक़ियामत वो बात हक है, ये आम मुसलमान का जो है ईमान है। एक वक्त अगर कुरान में आ गया है कि आप जादू के असर में नहीं है तो फिर जिंदगी भर आप जादू के असर में नहीं रह सकते। अब यहाँ एक मुश्किल क्या हुई कि एक बुखारी और मुस्लिम की हदीस में बताया गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जादू किया गया था। तो कुछ कंघी के बाल थे, उस पर जादू थे, कुछ मोम के पुतले में कुछ सुइयां चुबा दिए थे। तो बहरहाल वो तवील हदीस है। तो यहाँ दो अथॉरिटीज जो हैं, सैयद कुतुब मिस्र के और शम्स पीरजादा दावतुल कुरान, यहाँ भी है नुस्खे उसके, ये कई उलमा के हवाले दिए हैं कि ये ऐसी हदीस, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के 100 बरस के बाद पॉपुलराइज करे इसको। पॉपुलराइज कौन करे? ये यहूदी करे। ये यहूदियों की पूरी कोशिश ये थी कि बोलना भाई अच्छा कैसा पॉपुलराइज करे, कि बोले 6 महीने तक आपकी ये कैफियत थी, आप किसी अज़वाज मुतहरात के पास जाते और आपको याद नहीं रहता था कि मैं गया। तो एक आम आदमी जब सोचेगा तो बोलेगा कि भाई कौन सी बात आप वही के असर में करें और कौन सी बात आप जादू के असर में करें, हम कैसा समझें। तो मुसलमानों में कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोई एक कोशिश चली थी। बात यह समझना है कि यहाँ हदीस और कुरान का टकराव बोल के नहीं लेने का है, ये लेने का है कोई अगर देखिए बनी इसराइल कुरान से नहीं खेल सके, अल्लाह ताला बोल दिया इसके आगे पीछे से कोई बातिल दाखिल ही नहीं हो सकता, कुरान से नहीं खेल ही नहीं सके, कोई खेल ही नहीं सकता। इसराइलियात जो है बाकायदा सब्जेक्ट है हदीस में, जो हदीस के नाम से पॉपुलराइज करे ताकि मुसलमानों में इंतशार पैदा हो जाए। मुझे जहां तक इल्म है ये शिया सुन्नी के झगड़े वगैरह भी उसी जमाने में शुरू हुए। सो है ये लोगों के जो मुसलमानों के दुश्मन थे बोले इनको डिवाइड एंड रूल, तकसीम कर दो इनको। तो एक शक पैदा कर दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि भाई कौन सी बात आप जादू के असर में बोले हैं और 6 महीने तक ऐसा असर था बोले। तो ये सैयद कुतुब और शम्स पीरजादा जो काफी उलमा के रेफरेंसेस दिए हैं, ऑथेंटिक दिए हैं, उनका बोलना यह है कि यहूदी साजिश थी ये। और कुरान में जब कह दिया गया है कि देखिए इस यक़ूलु ज़ालिमूना इन तत्तबिऊना इल्ला रजुलन मसूरा, जबकि ये जालिम झूठे कहते हैं कि आप किसी की पैरवी नहीं करते बल्कि एक जादू के असर में जो है उन्जुर कैफा ज़रबू लकल अमसाल, आप देखिए आपके बारे में कैसी मिसालें बयान करते हैं। फज़ल्लू, ये गुमराह हो गए हैं, फला यस्ततिऊना सबीला, तो ये इनमें सही रास्ते पे आने की इस्तिताअत ही नहीं है। तो कुरान आउटराइट डिनाई नहीं कर रहा है। अभी देखिए अब हमारा अप्रोच क्या होना है, हमको क्या फर्क होने का है इससे कि बिला वजह सिरा फोड़ लेने के बजाय जादू हुआ था नहीं हुआ था ऐसा हुआ था। दरस कुरान में हमको ये लेना है कि भाई इतनी बड़ी जात के साथ इस तरीके से अल्लाह ताला का आखिरी रसूल मेराज में जो है तमाम अंबिया की इमामत किया हुआ की हुई जात है, उसके साथ ऐसी बात हो
اب اس کو जहाँ की वहाँ कर दे, उसमें बहस मुबाहसों की घंटों बहस मुबाहसे चलते, वो जादू टोट गए वगैरह इस तरीके के. कुरान को छोड़ दिया, हदीस को छोड़ दिया, इन चीजों के पीछे पड़ गए. तो मेरी अपनी जाती राय है कि भाई ये दो इंटरप्रिटेशंस हैं इसके. कुरान में ये बात आ गई है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जादू नहीं हुआ था, एक नहीं दो वक्त. सूरह फुरकान की 8वीं और 9वीं आयत में भी आ गया. तो हम इसी को इस पे ईमान रखते हुए आगे बढ़े. वखालू इज़ा कुन्ना इज़ामन व रुफाता आ इन्ना मबसूना खल्कन जदीदा. और ये कहते हैं कि जब हम हड्डियां हो जाएंगे और टुकड़े हो जाएंगे तो क्या हम एक नई खिलकत में पैदा किए जाएंगे. भाई अब दफन हो गया, उसका वो तमाम मिट्टी खाली, कीड़े खाली हो गया. वो एक कब्रिस्तान में एक साहब से पूछा भी था मैं, बोले आप लोग कितने खबरें खोजते साहब, कभी किसी फुल बॉडी को देखे क्या? तो बोले नहीं साहब, बोले पुराने खबरें हो गए, कोई क्लेम नहीं है, वो हड्डियां हटाते दूसरों को दे देते. तो अब उनका बोलना ये था कि देखते ही थे, जब ये हम हड्डियां बोटियां हो जाएंगे, बिल्कुल हड्डियां हो जाएंगे, टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, तो जो है हमको जदीद खिलकत में कौन पैदा क्या हम जो है नई खिलकत में पैदा किए जाएंगे. कुल कूनू हिजारतों और हदीदा. आप इनसे कह दीजिए कि ये पत्थर हो जाएं या लोहा हो जाएं. ये बड़ी प्यारी वो है साहब, क्या बोलना, अल्लाह ताला का कलाम है. हिजारा जो है पोरस स्टोन्स को बोलते हैं. अब जिनको जला दे के नदियों में डाल दिया जाता, वो सेडिमेंट्री रॉक्स में आके जम जाते. ये हिजारतुन वही सेडिमेंट्री रॉक्स बनते हैं, पोरस रॉक्स बनते हैं. एक एक वर्ड सेलेक्टेड है. जला दिए, राख बना दिए, फेंक दिए, जाके पत्थर बन गए. पत्थर बन के जो है वो उड़ भी गए, समंदर के सतह के ऊपर भी उड़ गए, या फिर लोहा बन गए. दुनिया भर का आयन है हमारी बॉडी में, पानी है, आयन है, सब है. और फिर और खल्कन मिम्मा यकबुरु फी सुदूरिकुम, या तुम ऐसी खिलकत जो तुम अपने हद तक समझते हो कि बहुत बड़ी है, वो समझ लो. फयकुलूना मैं युईदुना. और फिर ये फौरन पूछेंगे कि जो है कौन हमको फिर पैदा करेगा. तो कॉमन सेंस की बात है, खुलिल्लज़ी फतरकुम अव्वला मर्रा, कि वही जिसने तुमको पहली दफा पैदा किया वही पैदा करेगा. ये फतरा का जो लफ्ज है, इसके 3 माने आते हैं. आमतौर पे उलमा 3rd माने छोड़ देते कि फतरा का मतलब किसी चीज को शुरू करना, इनिशिएट करना. फतरा का मतलब किसी चीज को फाड़ना, 2 चीजों के बीच में जो है फाड़ना. और फतरा का मतलब फितरत अता करना. अल्लाह ताला खालिक है, मटेरियल यूनिवर्स पैदा किए, फिर फातिरु समावाति वल अर्ज़ भी है. पूरी कायनात को लॉज ऑफ नेचर दिए हैं कि उसकी फितरत दी है कि एक सूरज की क्या फितरत है, चांद की क्या फितरत है, जमीन की क्या है, सारी कायनात को हमारी क्या है, एक एक की अलग अलग फितरत दी है. क्या फितरत है? तो अब जो गौर करता है कि भाई एक नुत्फे से, एक स्पर्म से और एक एग से, जो माइक्रोस्कोप में देखना पड़ता, जिसमें जो पूरा हेरिडिटरी प्रोग्राम है उसको अगर आप टेप करें, बोल के टेप करें, तो वो प्रोग्राम जो है यहां से लेके सूरज तक 93 मिलियन माइल्स का ऑडियो टेप होगा आपका. एक बच्चा जो पैदा होता है उनमें क्या क्या बनेगा, वो पूरा प्रोग्राम अगर बोलते चले गया. और अगर लिखे वॉल्यूम्स में तो 2000 वॉल्यूम होना, 500 पेजेस के एक एक वॉल्यूम, और एक एक पेज पे 2000 वर्ड्स होना एक नुत्फे में. इस तरीके से साइंस लगाई है कुरान पे, तो मालूम होता कि वो अल्लाह जो ये सब कर सकता है वो तुमको फिर पैदा नहीं कर सकता. मैं एक मिसाल देता हूँ, बाज लोग उसको वो एंजॉय भी करते हैं कि भाई एक बच्ची आई आके बोली बाबा को, बाबा मैं जो है एक रोटी डाली हूँ. तो खैर वो लिए, वो शौक को खा लिए, और एक एक डालूं क्या? बोले तो बाबा बोले दूसरी कैसा डालेंगे? तो बोले पहले जैसा डालिए. अब तो आसान हो गया ना, पहले दफा पैदा करना जरा प्रॉब्लम है, सेकंड टाइम क्या प्रॉब्लम है? तो वही पैदा करेगा जो तुमको पहली दफा जो है पैदा किया था. फसयुनज़िज़ूना इलैका रूसुहुम, तो जो है वो अपने सर आपके सामने हिलाएंगे. वयक़ूलूना मता हुआ, और वो कहेंगे कि ये कब होगा. कुल असा अन यकूना क़रीब, आप कह दीजिए कि हो सकता है करीब है. देखिए हदीस का मफ़हूम ये आता है कि तुम्हारी क़ियामत उतनी ही दूर है जितनी तुम्हारी मौत. मरे और क़ियामत में उठे, सवाल ही नहीं. टाइम है ही नहीं, टाइम का वो कॉन्सेप्ट ही नहीं है. सूरह ज़ुमर की 39
चैप्टर की 42 आयत में आ गया कि हम तुम्हारे से नफ्स 2 वक्त लेते हैं, एक नींद में जब तुम सो जाते हो, जिनकी मौत लिखी हुई होती है वो मर जाते, नींद में मर जाते, और जिनकी नहीं रहती वापस देते थे, और मरते वक्त। तो नींद का तो हमको एक्सपीरियंस है कि नींद में हमको शऊर नहीं रहता, टाइम का शऊर नहीं रहता। आप अंधेरे में सोए और अंधेरे में उठे बगैर घड़ी देखे कि आपको समझ में नहीं आता कितने घंटे सोया। तो खबरों से भी जब क़यामत में उठेंगे तो आपस में बात यही होगी, 1 घंटा सोए होंगे, आधा घंटा सोए होंगे, इस तरीके की बात होगी। तो ये बता रहे हैं कि ये कब होगा, तो हो सकता है बिल्कुल करीब है। यौमा यदूकुम तस्तजीबूना बिहम्दी, जिस दिन तुमको हम पुकारेंगे, वो तो पुकारेगा तुमको, तो तुम अल्लाह ताला की तारीफ करते हुए, हम्द करते हुए, शुक्र करते हुए जो है निकलोगे। वतज़ुन्नुना इन लबिस्तुम इल्ला खलीला, और तुम ये गुमान करोगे, समझोगे कि हम जो है बिल्कुल कम वक्त रहे हैं। तो अब यहाँ एक बात जो है मैं रिपीट करता हूँ, खुसूसन नौजवान लोगों को ये बात समझ में आती कि देखिए हमारी हड्डियां बोटियां दफन हो गए, तमाम टुकड़े टुकड़े हो गए, 67% के ऊपर बॉडी का पानी है, वो पानी एब्जॉर्ब हो गया, वो नीम के दरख्तों में चले गया, पत्ते बने, पत्ते बकरियां खाए, बकरियों को गोश्त खा के लोग खा लिए, हमारे पूरे पार्टिकल्स किधर की किधर चले गए। अब हम पुराने खबरस्तान में वालिद वाला वगैरह की खबरस्तान में गए तो मालूम होता है कि भाई एक झाड़ पीपल का इतना था, इतना बड़ा हो गया, तो जाहिर है यही ग़िज़ा है उसकी, वहीं से वो सॉइल से लेगा, ये पूरा फैल गया। अब ये वापस कैसा आएगा, इसका कोई मॉडर्न तरीका है? तो एक बात आप ये समझिए कि फर्ज कीजिए मैं इस मेज पे 1 गिलास पानी, 1 कप में दूध और 1 डिश में सालन रखता हूँ और किसी से बोलता हूँ कि साहब वहां से वीडियो कैमरा ऑन करिए। अब मैं मेज को जोर से धक्का मारता हूँ, वो तीनों गिर जाते हैं, फूट के जो है पानी, दूध, सालन सब मिल जाते हैं। अब मैं बोलता हूँ दादा आप इसको रिवाइंड करिए। जब आप रिवाइंड करके देखेंगे तो ग्लास बनेगा, ग्लास के टुकड़े ग्लास में आएंगे, कप के टुकड़े कप में आएंगे, डिश के टुकड़े डिश में आएंगे, पानी ग्लास में आएगा, चाय दूध जो है कप में आएगा, सालन जो है डिश में आएगा, मिक्स नहीं होगा। तो ये 2 डायमेंशन में आप कर रहे हैं, वो 3 डायमेंशन में करना उसको क्या बड़ी बात है भाई? आज आपकी साइंस इतनी तरक्की कर रही है, तो आज तो ईमान लाना बहुत ही आसान हो गया हमारे ऊपर। तो इस तरीके से जो है अल्लाह ताला हमको फिर जिंदा करेंगे। कुल इबादी, आप मेरे बंदों से कहिए, यक़ूलुल लती हिया अहसन, कि जो बात बेहतरीन हो वो बेहतरीन बात करो। इन्ना शैतान यंज़गु बैनहुम, बेशक शैतान इनके आपस में उकसाता है। कि छोटी सी बहस हो गई, जहाँ की वहाँ बात हो जाती, अब एक दूसरे को उकसाते, वो बहस जीतने और हारने से किसी को कोई फर्क नहीं होता। हम लोगों के आपस के कई ताल्लुकात इसलिए खराब होते कि हमारी जबान खराब होती। तो अच्छी बात करो, मेरे बंदों से कहो कि अच्छी बात करो। इन्ना शैतान काना लिल इंसान अदुव्वम मुबीना, बेशक शैतान जो है इंसान के लिए खुला हुआ दुश्मन है। यानी जो शैतान को पैदा किया है वही बोल रहा है कि देखो जो इंसान को पैदा किया वही बोल रहा है कि शैतान तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है, लेकिन तुम्हारे बेहतरीन दोस्त की शक्ल में आके जो है तुमको भटकाता। ये कितना बुरा दुश्मन है साहब, ये दोज़ख में लेके जाना चाह रहा है। इसकी पूरी कोशिश ये है कि दोज़ख में जाएं, और हम उसकी हर एक बात सुनते। अब शैतान को पहचानने के लिए कुरान और हदीस का इल्म होना जरूरी है। इससे दूर रख रहा हो आपको, वर्ल्ड ओवर देख लीजिए आप, द ओनली बुक विच इज read very widely in the whole world without being understood, दुनिया की कोई किताब आप निकाल लीजिए, बगैर समझे के कोई नहीं पढ़ता, बगैर समझे के कोई नहीं पढ़ता। ये एक किताब है जो करोड़ों लोग पढ़ रहे हैं, बगैर समझे के पढ़ रहे हैं, उस पर अहमियत देने ही नहीं दे रहा, उसको समझा दे रहा कि तू तो कुरान, घर से निकलने से पहले तू कुरान पढ़ के निकल रहा, लेकिन क्या पढ़ा हुआ है, कुरान में क्या लिखा हुआ है, उसको बिल्कुल इल्म ही नहीं है। तो जब तक आप कुरान नहीं समझेंगे, हदीस नहीं समझेंगे, शैतान को कैसा पहचानेंगे और शैतान से किस तरीके से बचेंगे? तो इंडिविजुअल मेहनत की भी जो है यहाँ जरूरत है। रब्बकुम आलम बिकुम, बेशक आपका पालने वाला मालिक आपको, आप तमाम लोगों से जो है बहुत ज्यादा वाकिफ है, इल्म रखने वाला है। इन यशा यरहमुकुम व इन यशा युअज़िबुकुम, और अगर वो चाहे तो तुम सब पे रहम करे, और अगर वो चाहे तो तुम सबको अजाब दे।
اس کی بھائی وہ تو الٹیمیٹ اتھارٹی ہے، بادشاہ ہے ساری کائنات کا، حقیقی بادشاہ وہی ہے. وما ارسلناک علیہم وکیلا، اور ہم آپ کو ان کا ذمہ دار انچارج بنا کے نہیں بھیجے. رسول انچارج نہیں ہوتے، وکیل ذمہ دار اللہ تعالیٰ ہوتے ہیں. رسولوں کا کام صرف یہ انما علیکم البلاغ علینا الحساب، آپ کا کام خالی بات پہنچا دینے کا. اگر کوئی ایمان نہیں لاتا، کوئی یقین نہیں کرتا، آپ کی باتوں کو نہیں مانتا، تو آپ سے نہیں پوچھا جائے گا. آپ کا کام بات پہنچا دینے کا تھا. وَرَبُّكَ عَالَمُ بِمَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور آپ کا پالنے والا بہترین طریقے سے جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ہے. وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زبورا، اور بے شک ہم نے نبیوں کو ایک دوسرے پر فضیلت دی، اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو زبور عطا کی. نبیوں کو فضیلت ہوئی. موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے بات کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے آخری نبی بنا ہے، تا قیامت اور کوئی دین آنے والا نہیں ہے. وہ مختلف نبیوں اور رسولوں کے مختلف گروپس تھے، نمبرز تھے، تو فضیلت رہی وہ. اب یہ ہے کہ ہم کو یہ بات حکم یہ آ رہا ہے کہ پوروں میں ایمان لاؤ. ہم بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرنے والے نہیں ہیں. پوروں پہ ایمان لاؤ کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے تھے. قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ، اب ان سے آپ کہیے کہ تم کو جن پہ زعم ہے میرے علاوہ، اللہ تعالیٰ کے علاوہ جن پہ زعم ہے، بھروسہ ہے، ان کو پکارو. اب یہ جن پہ زعم ہوتا ہے کیا ہے؟ بت ہے، بزرگ ہیں، باسز ہیں، انفلوئنسز ہیں، دولت ہے. اب کسی کی طبیعت خراب ہے، کروڑوں سے پیسہ پڑا ہوا ہے، پیسہ خرچ ہو رہا، صحت ہی نہیں ہو رہی، نہیں ہوئی، شفا نہیں. پکارو جس کو پکارو. تو ڈاکٹر، ایک سے ایک ڈاکٹر کو پکارو. کیا امریکہ میں لوگ بیمار نہیں پڑتے؟ امریکہ میں لوگ مرتے نہیں ہیں. ان کے پاس کیا پیسہ نہیں ہے؟ میڈیکل انشورنس کا بہترین سسٹم ہے. تو یہاں یہ بات آ رہی ہے کہ جن پہ تم کو زام ہے ان کو پکارو. فلا یملکون کشف الضر عنکم، ان کے کنٹرول میں نہیں ہے تمہاری نقصان کو دور کرنا، جو ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. سوائے اللہ کے کوئی جو ہے نقصان دور نہیں کر سکتا. ولا تحویلا، نہ بدل سکتا ہے. اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلۃ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ. اور حقیقت یہ ہے کہ وہ لوگ جن کو تم پکارتے ہو وہ خود اللہ تعالیٰ کے پاس تلاش میں ہیں، ذریعے ڈھونڈتے ہیں. وسیلے کے مطلب ذریعے ڈھونڈتے ہیں کہ ان میں سے زیادہ قریب کون ہو سکتا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید رکھتے ہیں اور اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں. جن کو تم لوگ پکارتے ہیں، تم سمجھ رہے ہیں کہ ان کے بس میں کوئی بات ہے، کچھ بھی نہیں ہے. سب سادی سی بات ہے. اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے مخلوق ہے، مخلوق کے بس میں کچھ ہے ہی. یہ بات سیدھی سمجھ میں آ گئی تو قصہ ختم، زندگی آسان ہو جاتی. ہم خالق کو چھوڑ کے مخلوق کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. مخلوق کچھ کر ہی نہیں سکتی. پکار کے دیکھ لو، شام تک پکارتے رہو، کھڑے رہ کے جا کے پکارو، کچھ نہیں. اب یہ ہے آزمائش کی خاطر بعض کو شفا ہو جاتی کہیں. اب انہیں سمجھتا کہ میں اسی ذریعے سے ہوئی، دینے والا تو اللہ تعالیٰ. یہاں بات بالکل کھل کے آ رہی ہے کہ جن کو تم پکارتے ہو وہ خود ذریعے ڈھونڈ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے پاس قریب ہونے کے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید رکھتے ہیں، اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں. ان عذاب ربی کا کانا محظورا، اور بے شک آپ کے پالنے والے مالک کا عذاب ایسا ہے کہ اس سے آپ چوکنا رہنا چاہیے. یو شوڈ بی کاشیس آف اٹ. ایسا عذاب. اب چوکنا رہنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ قرآن حدیث پہ ایمان لاؤ اور عمل کرو اس کے مطابق. وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَوْ مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا، اور کوئی بستی ایسی نہیں ہے جس کو ہم قیامت سے پہلے یا تو ہلاک نہیں کریں گے یا جو ہے اس کو شدید عذاب نہیں دیں گے. وَكَانَ ذَلِكَ فِي الْكِتَابِ مَسْطُورًا، اور یہ کتاب میں لکھا ہوا ہے. یہ کتاب کون سی ہے؟ لوح محفوظ، ام الکتاب جو بولتے ہیں، یعنی تقدیر جس میں لکھی ہے، اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ قیامت سے پہلے ہر بستی تباہ ہوگی. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ طوفان وغیرہ آ رہا ہے، تمام چیزیں ہو رہی ہیں. اتنے ایڈوانس نیشنز ہیں، کیوں نہیں روک سکتے اس کو؟ زلزلوں کو کیوں نہیں روک سکتے؟ تو اب یہ معلوم ہو رہا ہے کہ قیامت سے پہلے کوئی بستی ایسی نہیں ہوگی جن کو گناہوں کی سزا نہ ملے گی یا کوئی تباہ نہیں ہوگی. اور یہ جو ہے کتاب میں لکھا ہوا ہے. وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان کذب بها الاولون، اور ہم کو
کوئی چیز نہیں روکتی کہ ہم آپ کے پاس معجزے بھیجیں سوائے اس کے کہ اس سے پہلے کے لوگوں نے معجزوں کو جھٹلایا. وہ آتے نا سمودن ناختا مبصرتن فظلموا بہا, اور سمود کو تو ہم جو ہے اونٹنی جو ہے معجزے کے طور پہ دیے تھے, لیکن وہ ظلم کیے, اس کو مار کے پھینک دیے, قتل کر دیے اونٹنی کو. دیکھیں یہاں پورا قصہ یہ ہے کہ جو مکے کے مشرک اور کافر تھے وہ اپنی فرمائش کے معجزے مانگتے تھے. اب یہاں سے 91 to 93 نیکسٹ سنڈے انشاءاللہ آ رہا ہے کہ وہ معجزوں کے جو ڈیمانڈز تھے. تو اب یہ اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ جنگ بدر, جنگ احد, جنگ حنین فرشتے نازل ہوئے. ہجرت جب آپ فرمائے تو اللہ تعالیٰ نے وہ مکڑی کو حکم دیا, وہ جالے بنا دیے, کبوتر آئے انڈے دے دیے. معراج, یہ کیا معجزے نہیں ہے؟ میں آپ اٹھ کے چلے جا سکتے آسمانوں پہ. شق القمر, یہ معجزے ہیں. یہ چاہتے تھے کہ ان کی پسند کے معجزے ہوں. کیسے؟ جیسا بولے بھئی ہمارے باپ دادا بول کے گئے ہیں کہ ایک معجزہ اس نبی پہ اس وقت تک ایمان مت لاؤ جب تک کہ جو ہے ایک کھلے میدان میں کوئی جانور رکھیں اور اوپر سے آگ آ کے اس کو جلا کے نہ لے جائے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ بھی معجزہ کر کے دکھائے, لیکن پھر بھی تم لوگ ایمان نہیں لائے, پھر بھی نہیں لائے ایمان. تو یہ تقاضا یہ ہے. اب بولے کہ بھئی آپ کے باغات ہونا چاہیے, اس میں نہریں بہنا چاہیے, آپ آسمان تک جانا, وہاں سے کتابیں لے کے آنا, آپ کے ساتھ فرشتے آنا. تو یہ جو تقاضوں کے معجزے تھے اس کے لیے یہ بات آ رہی ہے. ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شق القمر خود معجزہ ہے, اس میں کوئی دیر آر نو ٹو اوپینینز اباؤٹ اٹ. بلا وجہ کہ اس کو ایک تماشا بنا دیے ہوئے. شق القمر معجزہ ہے. یعنی یہاں تک کہ کیرلا کے اسٹیٹ کا جو مہاراجا تھا ملبار کا زمانے, اس کے میموائرز میں ریکارڈڈ ہے, وہ دیکھا ہے شق القمر ہوا ہے. ڈاکٹر حمید اللہ کی کتاب میں اس کے میموائرز کا ریفرنس ہے. تو اس تمام معجزے ہوئے ہیں. اب یہ ہے کہ ان کی فرمائش کے معجزے مانتے, تو پھر اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ دیکھو جو سمود کی بھی فرمائش کے معجزے دیے تو کیا ہوا, ایمان لائے وہ لوگ, الٹا وہ اونٹنی کو جو ہے قتل کر کے پھینک دیے, ایمان تو نہیں لائے. تو پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ مَا نُرْسِلُ بِآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا, اور ہم یہ معجزے صرف اس لیے بھیجتے ہیں کہ لوگ ڈر کے ایمان لا لیں. تم لوگ تو اتنے دور ہٹ گئے ہو کہ تم ڈرتے بھی نہیں. تو قیامت میں جو ہے اس کا اجر ملے گا. وَإِذَا قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبِّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ, اور جب ہم نے آپ سے کہا کہ بے شک آپ کا پالنے والا مالک تمام انسانوں کو اپنے احاطے میں گھیرے میں لیا ہوا ہے. ہم سب اللہ تعالیٰ کے گھیرے میں کچھ نہیں کر سکتے. دیکھیے بڑی فلسفی کی بات ہے, اگر آپ اس پہ چلے جائیں. ایک حدیث بخاری و مسلم کی حدیث ہے, انا الدہر, میں زمانہ ہوں. لوگ زمانے کو گالی دیتے ہیں, مجھے تکلیف پہنچاتے ہیں, میں زمانہ ہوں, میں ہی دن رات کی ہیر پھیر کرتا ہوں. اب حال میں جو ہے ڈسکور ہوا کہ بفور دا کریشن آف دی یونیورس دیر واز اونلی ٹائم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا یہ کائنات کی تخلیق سے پہلے کیا تھا؟ تو بولے صرف اللہ کی ذات تھی. انا الدہر, تو ٹائم ہر ایک کو انگلف کرا ہوا ہے, آپ اس کو ریورس نہیں کر سکتے, آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ٹائم کے ساتھ. پورے مل کے اگر ہم کھینچے کہ بھئی وقت نہیں گزرنا ہو تو گھڑی کا کانٹا روک لو آپ, مگر وقت تو چلتے جائیں گے, ایجنگ تو ہوتے جائیں گی, موت کے قریب تو جاتے رہیں گے, قیامت آتے رہے گی, ڈیکے ہوتے رہے گا, ڈیتھ ہوتے رہے گی, نہیں روک سکتے آپ. تو اس بات کو سمجھو کہ تم اللہ سے بچ کے کیسے جا سکتے ہو. اللہ تعالیٰ گھیرے میں, تمام انسانوں کو گھیرے ہوئے ہیں, جبھی تو آپ اتنے راز سے دعا مانگ رہے ہیں. آپ یا اللہ ایسا کر دیجیے, یا اللہ ایسا کر دیجیے, یا اللہ. وہی دعا آسٹریلیا میں بھی مانگ رہا ہے, کوئی ساؤتھ افریقہ میں بھی مانگ رہا ہے, وہاں بھی سن رہے ہیں اس کا جواب دے رہے ہیں, یہاں بھی سن رہے ہیں اس کا جواب دے رہے ہیں. یونیورسل پریزنس ہے. تو اللہ تعالیٰ کو پہچانو. تم اتنی نازو باللہ آرڈنری چیز بنا کے رکھ دی ہو, اللہ تعالیٰ کو پہچانو. ہر چیز کو گھیرے میں, تم میں سے 3 بات نہیں کرتے ہو چوتھا ہوتا ہے, 5 بات نہیں کرتے ہو جو چھٹا ہوتا ہے. ہر جگہ آ گیا, تمہارے دل اور تمہارے بیچ میں حائل ہو جاتے ہیں, جو تم جس طرف بھی پلٹو ان کا اٹینشن موجود ہے. تو ہم چھپ ہی نہیں سکتے اللہ تعالیٰ. ایسے اللہ تعالیٰ کا یہ کلام ہے, تو ظاہر ہے اس کی ایک ایک چیز اللہ تعالیٰ کھولے تو کھلے گی, ورنہ کیسا کھلے گی. وہ مجالنا روی التی
अरैनाका इल्ला फितनतल लिन्नास, और हमने जो आपको रूया, देखिए रूया अब बाज़ उलमा इसको ख्वाब बोल के बता दिए। अब जिनको थोड़ी बहुत अरबी आती वो गौर कीजिए, अरायतल लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, इसका तर्जुमा क्या है? क्या तुमने उसको देखा जो दीन को झुठलाता हो? आंखों से देखा, महसूस करा नहीं, ख्वाब में नहीं देखा। अरायतल लज़ी, क्या तुमने उसको देखा? तो अरायता देखने को, विजन को बोलते हैं। तो ये मेराज का फिर रेफरेंस यहाँ आ गया, पहली आयत उसी से शुरू हुई, फिर यहाँ मेराज का रेफरेंस आया कि हमने जो है ये जो आपको जो पूरा विजन दिखाया मेराज का, वो इंसानों की आजमाइश के लिए था। ईमान लाते या नहीं लाते? देखिए एक बात है कि अब यहाँ कोई पहले जमाने हम जब पढ़ रहे थे इतना इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुआ था, तो होता ये था भाई किसी को अगर कुछ सिखाना है तो बाहर भिजा दियो, पूरा बाहर का इक्विपमेंट देख के आ रहा है, ऐसा है यहाँ बनाने की कोशिश कर रहा। तब मेराज में हुआ ये कि भाई आंखों देखा हाल आप देख के आए कि दोज़ख क्या है, जन्नत क्या है, आलम बरज़ख क्या है, पूरा आके आप सुना दिए। तो जो ईमान ला लिए, हज़रत अबू बकर सिद्दीक, उसी पर तो आपको सिद्दीक का लक़ब मिला। काफिर आके बोलने लगे देखिए आपके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अब इस किस्म की बात कर रहे हैं कि आसमानों की सैर कर किया है, तो आजमाइश होगी। अब हमारे उलमा भी जो है बस उसमें क्या बोलना चाहिए, ख्वाब की कैफियत बोल दिए, जिस्मानी नहीं थी रूहानी थी, बोले तो रूहानी थी तो मौजिज़ा, मौजिज़े की क्या बात है? आप लेट के सोचिए मैं दोज़ख में हूँ, मैं जन्नत में हूँ, बोले तो आप थोड़ा तो इमेजिन कर ले सकेंगे। ये मौजिज़ा था तो अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खास जिस्मानी तौर पर जो है लेके गया था। तो ये आजमाइश थी लोगों को अल्लाह ताला की कुदरत के बारे में ईमान लाते या नहीं लाते। वो शजरतल मलऊनती फिल कुरान, और कुरान में जो लानत ज़दा जो झाड़ बताया गया जिसको मुख्तलिफ मुकाम पर ज़ुख़ूम का दरख्त बोले कि ये आग का दरख्त है, आग में उगता है और ये दोज़खियों की ग़िज़ा होगी। ये खाने के बाद इतनी प्यास लगेगी, जब वो पानी मांगेंगे तो इनको गर्म खवलता हुआ पानी पिएंगे, और ये प्यासे ऊंटों की तरह वो पानी पिएंगे। अल्लाह महफूज रखे हमको हमारे लिए। देखिए यहाँ ये तमाम चीजें दिखाई गई थी। यहाँ हम आपको इन्फॉर्म कर रहे हैं कि भाई जन्नत है, दोज़ख है। आप यकीन नहीं मानते तो हम आप ही में से आपके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेके जाके पूरा जो है दिखा के लेके आए। अब देखने के बाद भी ईमान नहीं लाते तो फिर इससे बढ़ के कुफ्र की क्या कैफियत हो सकती है? वो नुखव्विफुहुम फमा यज़ीदुहुम इल्ला तुग़यानन कबीरा, और हम उनको डराते रहते हैं लेकिन इनमें सिवाय तुग़यानी यानी सरकशी के, और एक बड़ी सरकशी के और कुछ नहीं बढ़ता। तुग़यानी किसको बोलते हैं? जैसा भाई 1908 और 1911 में मूसा नदी में तुग़यानी आई थी, तो यानी अपने बॉर्डर्स को जो है फाड़ के निकल जाना, हुदूद को फाड़ के निकल जाना। तो ये इनको जितनी ये बातें ये करेंगे, ये हुदूद को बड़ी बुरी तरीके से जो है हुदूद को फाड़ के निकल जाने वाले लोग हैं। वइज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस, और जब हमने मलाइका से कहा कि आदम अलैहिस्सलाम के सामने झुक जाओ, सजदा करो, तो सबने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। अब ये फिर इसका मॉडर्न इंटरप्रिटेशन अगर आप लें, मलाइका को पहले हम डिफाइन कर लें कि भाई मलाइक क्या है। मीम लाम काफ के मादे में एनर्जी के भी माने आते हैं, ताकत के माने आते हैं। और हम ये देखें कि मलाइका जंगों में आए, सहाबा की हेल्प करे। हाँ, फिर मलकुल मौत है, मौत वाक़े करते हैं, आमाल नामे लिखते हैं मलाइका। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ तशरीफ लेके गए थे तबलीग के लिए, वहाँ के लोगों ने आपकी बेइज्जती की। जब बाहर आए तो वो फरिश्ता जो पहाड़ों का इंचार्ज था, उनको अल्लाह ताला ने भेजा कि अगर ये हुक्म दे तो ये ताइफ की वादी में जो है इनको मसल के फेंक दें। तो आपने कहा नहीं, मैं रहमत बना के भेजा हूँ, हो सकता है यहाँ से कोई ऐसे निकले जो दीन की मदद हो, लिहाजा खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वहीं से निकले। फिर उसके बाद में राद, सूरह राद हम पढ़ चुके हैं, ये भी फरिश्ता है जो बादलों को इधर उधर करता है। तो मालूम हुआ कि ये एनर्जीज है। अब आदम अलैहिस्सलाम कौन है? हम आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। हमको खलीफा बनाया गया, इसको जरा अच्छी तरीके से समझना चाहिए। हमको खलीफा बनाया गया, यानी खलीफा का मतलब यू आर द इंचार्ज ऑफ द अर्थ, जमीन के इंचार्ज बनाया गया। काय के लिए? अल्लाह का कानून नाफिज करने के लिए। अब जिसको इंचार्ज बनाया गया उसको कुछ पावर्स होना जरूरी है। वही कोई आके मेरे को बोला कि भाई आप सीनियर मोस्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया है इस वक्त, मगर क्या कुछ भी नहीं, मैं कुछ भी नहीं कर सकता, पावर ही नहीं है, तो फिर क्या करूं प्राइम मिनिस्टर बन के क्या करूं?
تو اگر کسی کو کوئی عہدہ دیتے ہیں تو پاور، تو یہ ملائکہ کو آدم علیہ السلام کے تابع کر دیا. میری اس بات کا ثبوت یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے جو یہ تمام انرجیز کو انسانوں کے قبضے میں دیا، کہ یہ پورا سائنٹیفک پروگریس ہے اس وقت آپ کے سامنے. یہ انسان کا اچیومنٹ نہیں ہے. یہ ملائک کیا ہے سائنٹیفک لینگویج میں اگر آپ بولیں تو کنٹرول آن انرجیز. اللہ تعالیٰ نے انسان کو کنٹرول آن انرجیز دے دیا ہے. آج اگر اللہ تعالیٰ وہ کنٹرول آن انرجیز سلب کر لیں، لے لیں، کہیں کے نہیں رہتے، مر جاتے. پوری انسانیت 8 دن میں ختم ہو جاتی. کچھ بھی نہیں. جو انرجیز ہیں بڑے ملٹی اسٹوریڈ 123 اسٹوریز کا فلیٹ ہے، پانی چل رہا، پمپ ہی نہیں چل رہا، ہوائی جہاز نہیں آ رہے، لاریز نہیں چل رہے، کچھ بھی نہیں ہو رہا، ٹرینز نہیں چل رہے، کوئی چیز کدھر سے موو نہیں ہو رہی. آپ گھر بیٹھ کے کھا رہے ہیں ڈکارا لیتے ہوئے، آپ کو پتا نہیں کہ کھانا کدھر سے آ رہا ہے. پیٹرول نہیں آ رہا، کچھ بھی نہیں آ رہا، پورے انرجی سلب کر لی. دیکھیے قیامت سے پہلے یہی نقشہ معلوم ہوتا ہے کہ قیامت کے بعد احادیث میں بات آئی ہے کہ ایک پتھر کہے گا کہ میرے پیچھے جو ہے یہودی چھپا ہوا ہے. آج یہودیوں کا کیا حال ہے کہ ہمارے بچے پتھرے مار رہے ہیں ٹینک پہ ان کا اور ہمارا یہ کمپیریزن ہے. قیامت کے پہلے ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ یہ پورا کنٹرول سلب کر لیا جائے گا، واپس لے لیا جائے گا. اب اس وقت میجورٹی جو ہے مسلمانوں کی میجورٹی ہے مسلمانوں کی. تو مین ٹو مین بھی اگر ہو جائے بات تو بالکل پیچھ کے رکھ دیں گے، کیونکہ یہ صاحب ایمان ہوں گے. یعنی یہ وہ قوم ہے جو 313,000 کو ہلا دی تھی اور 700 جو ہے 3,000 کو ہلا کے رکھ دیے تھے جب صاحب ایمان تھے صحابہ جو تھے ان کی یہ معاملہ تھا. تب یہ معلوم ہونا ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے احکامات کو دنیا میں چلانے کے لیے خلیفہ بنایا، انچارج بنایا، اور اس کے لیے پاورز دیے. یہ پورے نیچرل فورسز پہ جو ہے اس کو کنٹرول دیا کہ یہ تمام فورسز میرا دین لاگو کرنے کے لیے یہ تمام فورسز کو استعمال کرو. اب اس کے بجائے انسان اپنی حکومت نافذ کرنے کے لیے نیوکلیئر انرجی استعمال کر رہا. پیسفل مینز ہونا چاہیے تھا. اچھا، تو جب یہ حکم ہوا تو ملائکہ میں ابلیس نہیں آتا. آپ نیکسٹ چیپٹر میں سورہ کہف کی 50ویں آیت میں پڑھیں گے، وہ کانا من الجن. ابلیس جنوں میں سے تھا، ملائکہ میں نہیں آتا. تو جن بھی ایک انرجی ہوتی ہے، قوت ہے. جن ہمارے ساتھ جن وابستہ ہے، قتل کرواتا لوگوں کا. یہی جن جو ہے جو شیطان کی شکل میں رہتا ہے، یہ بھی انرجی ہے. تو تمام انرجیز کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ جو یہ خلیفہ ہیں ان کے سامنے جھک جاؤ. تو سب جھک گئے، تمام فرشتے جھکے، لیکن ابلیس نہیں جھکا. وہ جو ہے نار کا بنا ہوا تھا. اب وہ جواب اب اس کے آگے دیکھیے کہ خالہ اسجد لمن خلقت طینا. بدتمیزی کی لمٹ معلوم ہوتی. پڑھنے بھی جو ہے غصہ آتا بعض وقت کہ بولنے لگا کہ کہا کہ کیا میں ایسے کہ آگے جھکوں میں جس کو آپ نے مٹی سے بنایا. یعنی کفر بھی کفر، اس قسم کی بدتمیزی کے پہ کفر آ کے وہ ابلیس بھی مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ کی مخلوق. میں ایسے اس کے سامنے جھکوں جو اس کو آپ نے مٹی سے بنایا ہے. خالا ارائیتک ھذا الذی کرمت علی لئن اخرتنی الی یوم القیامۃ لأحتنی کنا ذریۃ الا خلیلا. کہا کہ آپ نے دیکھا جو آپ نے جس مجھ پہ جو ہے کرامت دی، مجھ پہ فضیلت دی جس کو، اس کو آپ نے غور کیا. اگر آپ مجھے قیامت تک مہلت دیں تو میں اس کی اولاد کو، سوائے تھوڑے سے لوگوں کی، اس کی اولاد کو یعنی جدھر میں چاہوں گا کھینچ کے لے کے چلے جاؤں گا. اگر خالا ارائیتک ھذا الذی کرمت علی، آپ نے غور کیا، خود اللہ تعالیٰ کو بول رہا آپ نے غور کیا کہ آپ نے جس کو مجھ پر فضیلت دی. مطلب یہ کہ یہ خود خلیفہ بننا چاہ رہا تھا. کبھی زبان میں ملائکہ بھی بولے ہیں کیا آدم کو فرشتہ خلیفہ بنائیں گے. سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے، جب آپ کی ہم حمد کرتے ہیں، تقدیس کرتے ہیں. تو یہ سب یہ امید میں تھے، اللہ تعالیٰ کی مرضی تھی، انسان کو بنایا. تو کہا کہ اگر آپ مجھے قیامت تک مہلت دیں. دیکھیے لأحتنی کنا کا مطلب یہ رہتا کہ کسی جانور کے منہ میں لگام دے کے اس کو جہاں دل چاہے کھینچ کے لے کے چلے جائیں. تو یہ ابلیس کا چیلنج تھا کہ اگر آپ مجھے مہلت دیں تو میں اس آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے میجورٹی کو، سوائے تھوڑے لوگوں کے، میں جدھر چاہوں گا ادھر جو ہے ان کو جیسا جانور کو کھینچ کے لے کے جاتے ہیں اس طریقے سے کھینچ کے لے کے جاؤں گا. اپنی بات پہ پابند ہے. اللہ تعالیٰ نے اجازت دی. آج 6 بلین پاپولیشن میں
5 बिलियन पॉपुलेशन तो इजीली शैतान की पैरवी में है। पूरा यूरोप देख लीजिए, पूरा अमेरिका देख लीजिए, पूरा कनाडा देख लीजिए, पूरा रशिया, पूरा इस तरफ पूरा देख लीजिए, क्या हंगामे हो रहे हैं। तो वो अपनी बात का पाबंद है, हम अपनी बात का पाबंद नहीं है। खालज़हब फमन तबिया का मिनहुम, तो अल्लाह ताला ने कहा कि यहां से निकल जा और जो भी इनमें से तेरी इत्तिबा करेंगे। देखिए एक बात है, मैं हमेशा जो है डिफरेंस बताता हूं कि इताअत और इत्तिबा में क्या फर्क है। इताअत ओबे करना, इत्तिबा प्रैक्टिकली फॉलो करना। इत्तिबा का मतलब प्रैक्टिकली फॉलो करे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जो भी इसकी इत्तिबा करेगा फ़इन्ना जहन्नमा जज़ाउकुम जज़ाअम मग़फ़ूरा, तो इनकी जज़ा जो है, इनका रिवार्ड जहन्नुम होगा और ये पूरे का पूरा रिवार्ड बता दिया गया। फिर वही बात आती है, शैतान को पहचानना है। देखिए शैतान तो ऐसा डेलिकेट मारता, अल्लाह का कलाम पढ़ने अंदर से एक अना की चुमटी लेता। कुरान पढ़ने से पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना जरूरी है, गलत समझा दे सकता। तो हमेशा चौकन्ना रहना है, उसके लिए कुरान और हदीस बार बार पढ़ना है। तो जो भी इसकी पैरवी करेगा उसको जो है पूरी जहन्नुम में डाल दिया जाएगा और पूरी की पूरी सजा दी जाएगी। वस्तफ़ज़िज़ मनिस्तता मिनहुम, तो अल्लाह ताला इसको हुक्म दे रहे हैं कि तो रास्ते से हटा जिस किसी के पे तेरी इस्तिताअत चलती है। इजाजत है, जिस किसी पे तेरी इस्तिताअत चलती है उनको रास्ते से हटा। मनिस्तता मिनहुम बिसौतिक, अब यहाँ 3 स्टेजेस 4-5 स्टेजेस बताएं। बिसौतिक, अपनी आवाज से। इसको देखिए, ये अगर बात समझ में आ जाए तो फिर भी हमारी जिंदगी जो है काफी बदल सकती। अपनी आवाज से भटका जिसको तू चाहता है, रास्ते से हटा। आवाज से भटकाना क्या है? बेकार बकवास कर लेते बैठे हुए, गाने सुन रहे हैं, सेक्सी गाने सुन रहे हैं, बेतुके चीजें जो है देख रहे हैं, घंटों गुजर जा रहा है, पता ही नहीं चल रहा वक्त किधर गुजर रहा। 5 दिन टेस्ट चला, 8-8 घंटे बैठे रहे, 5-5 नमाजों को जो है मिस करे लोग, बस लगा एक धुन लगा दिए बस। फिर वो डिस्कस हो रहा हो, उन्हें ऐसा करा, इन्हें ऐसा करा, वो करा, जी मेरा क्या होगा क़ियामत में, मैं दोज़ख में जाऊंगा जन्नत में जाऊंगा, किसी को फिक्र नहीं है। तो अपनी आवाज से वो कमेंट्री चल रही, म्यूजिक चल रही, वो चल रही। रियाद में कहीं इज्तिमा होता था तो अल्लाह के फजल से एक बड़ी अच्छी बात हुई थी। वो उनके कोई पेरेंट्स बोले, साहब वो हमारे बच्चे इज्तिमा शुरू होने से पहले तैयार होते वक्त वो पॉप म्यूजिक लगा के हिलते नाचते नाचते तैयार होते थे। वो अल्लाह के फजल से माहौल ऐसा बन गया, सुबह उठते खिरात लगा के जो है तैयार होते हैं। तो ये असर होने का है हमारा। तो अपनी आवाज से भटका जिसको चाहता है, वो अजलिब अलैहिम बिखैली का, और अब घोड़ों पर सवार होकर जो है भटका जिसको, जैसा इस्लाम के खिलाफ जो हमले हो रहे हैं, फौजों के फौज जो है घोड़ों पे चले आ रहे हैं, वैसा भटका। फिर ये खील जो है, खियाल भी इसी से है, हम जो उर्दू में जिसको खियाल बोलते हैं, थॉट, वो भी इसी से है। तो एक माने ये भी आ सकते हैं कि खियालों में जाके भटकाओ, बेकार किस्म की चीजें इमेजिन करते हुए बैठा, आवाज से भटका, खियालों से भटका, वो रजनी का, और पैदल भटका, गलत रास्तों पे लेके जाओ, हटा जन्नत के रास्ते से हटा। वह शारिकुन फिल अम्वाल, और उनके माल में शरीक हो, कमाई गलत तरीके से हो, खर्च गलत तरीके से हो। वह फिल औलाद, औलाद की ट्रेनिंग गलत करा। देखिए तमाम फील्ड में जो है शैतान का जो है असर है। औलाद की ट्रेनिंग गलत करा, आप बच्चे को समझा रहे हैं ये सब ठीक है, अभी हम भी वजीफे के बाद शुरू करें, नमाज क्या है ये, अभी से तुम लोग दाढ़ियां छोड़ के ऐसा हो गए तो कैसा होगा बोले। ये कोई शैतान साहब बोल रहे हैं बाबा के रूप में। आजकल कई जगह ये बात मिलती है, पेरेंट्स जो है हम जैसे लोगों को भी समझाते हैं, बोले आप जरा ज्यादा ऐसा मत बोला करिए, बच्चों पे नेगेटिव असर हो रहा है। तो क्या बोलेंगे सर, यानी अगर दुनिया भी बंदी आखिरत भी बंदी तो नेगेटिव असर हो जा रहा है। फिर उसके बाद में कहा कि वईद हुम, और इनसे वायदा कर, झूठे वायदे कर। कैसे वायदे? कि भाई आज के दौर में अगर आपको बिजनेस में या पनपना है तो फिर बेईमानी करना, नहीं तो फिर नहीं होता। अब बिजली से बेचारे कोई पैसे लेके आए, आके बोले समझ में नहीं आ रहा साहब कहाँ लगाना क्या लगाना, तब बिजनेसमैन उनको एडवाइस कर रहे हैं, देखिए यहां लगाना है नहीं तो आप फिर बेईमानी के वास्ते तैयार हो जाए। उसूल नहीं चलता है, वो गया वहां का वहां, इंशाल्लाह बोले तो इंशाल्लाह हो गया वो सब, यहाँ सब नहीं चलता है। तो यहाँ पनपना है, तो अब यहाँ ये शैतान वायदे कर रहा,
کہ دیکھو تم ایسا کروگے تو ایسا ہوگا، کم کماؤ مگر ایمانداری کی کمائی کماؤ، قرآن اور حدیث کے مطابق۔ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا، اور اللہ تعالیٰ اور شیطان جو ہے نہیں وعدہ کرتا لیکن دھوکے کا وعدہ۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، شیطان کا وعدہ جو ہے دھوکے کا ہے۔ اِنَّ عبادی لیس لک علیہم سلطان، اور میرے جو بندے ہیں اس پہ تیری کوئی اتھارٹی نہیں ہے۔ یہ دیکھیے یہ کئی چیزیں آ رہی ہیں، بولنے کے وستفزز، تو راستے سے ہٹا جس کی تو استطاعت ہے، آواز سے، خیال سے، گھوڑے وغیرہ سے، پیدل چل کے، ان کے مال میں شریک ہو کے، ان کی اولاد میں شریک ہو کے، جھوٹے وعدے کر کے، لیکن میرے جو بندے ہیں ان پہ تیری اتھارٹی نہیں۔ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، میرے جو بندے ہیں ان پہ تیری اتھارٹی نہیں ہے۔ تو آپ ابراہیم علیہ السلام کی بات لے لیجیے، ابھی حج کر کے جو لوگ آئے ہیں، وہ 3 کنکریاں مارتے، 3 مقامات پہ آ کے شیطان جو ہے بھٹکانے کی کوشش کر رہا، 3 مقامات پہ بھٹکانے نہیں بھٹکے آپ، مجھے تو ایسا معلوم ہوتا فزیکل لیول پہ بھٹکانے کی کوشش کرا، مینٹل لیول پہ آرگیو کر کے بھٹکانے کی کوشش کرا، ایموشنل لیول پہ بھٹکانے کی کوشش کرا کہ اولاد ہے، بڑھاپے کی اولاد ہے، اس کو جو ہے آپ ذبح کرنے جا رہے ہو۔ تو میرے جو بندے ہیں اس پہ ان پہ کوئی اتھارٹی نہیں، وہ کفا بھی ربی کا وکیلا، اور آپ کا پالنے والا کارساز کافی ہے، بھروسے کے قابل ہے۔ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرو، مخلوق پہ بھروسہ مت کرو۔ مخلوق کو ذریعہ بنا کے کام کروا دیں گے، لیکن بھروسہ اللہ تعالیٰ پہ کرو۔ ربکم الذی یجزی لکم الفلک فی البحر، اور تمہارا پالنے والا وہی ہے جو سمندروں میں کشتی چلاتا ہے۔ دیکھیں پھر وہ سائنٹیفک بات آ گئی ہے، اب جو سمندر میں کشتی چلتی ہے، پانی کی وسکوسٹی ہوتی، پانی کا کمپوزیشن ہوتا، پرنسپل آف آرکیمیڈیز ہے، بہت معمولی ہے کہ بھئی آپ گھر جائیے، کوئی بکیٹ میں ایک چھوٹے سے اسٹیل کے ڈش کو آپ خالی بکیٹ میں ڈال دئیے، نہیں ڈوبتی ہو، کیا ہوتا وہ جتنا ڈوبتی ہے اتنا پانی ہٹ جاتا، تو جتنا پانی وہ ہٹائی ہے اتنا پانی آپ ڈالتے جائیے جب تک نہیں ڈوبتی، وہ پانی سے ذرہ زیادہ ہوتے ڈوب جاتی۔ اب ایک شپ ڈوبی ہوئی ہے، اس کا پہلا ورژن یہ ہے، اوور لوڈنگ ہو گئی، اس کی کیپیسٹی اگر 100 ٹنز ہے، آپ 101 ٹن ڈال دیے تو بس ہو گیا تھا۔ پرنسپل اللہ تعالیٰ کا اصول ہے، یہ قانون ہے، نہیں توڑ سکتے آپ یہ قانون۔ اب گوداوری ندی میں کشتی ڈوبی، ایسا ہوا، اوور لوڈیڈ تھے، تو 15 آدمی بیٹھ سکتے اس میں، وہ جو پانی ہٹا رہی ہے وہ 15 آدمی کے ویٹ کے ہوتا پانی جو ہے کشتی ہٹا رہی ہے، آپ 16 آدمی کو بٹھا دیے، ڈوب گئی کشتی۔ اس کی مثال یونس علیہ السلام کے لحاظ سے قرآن میں بھی دے دی گئی، بھئی آپ کشتی میں سوار ہوئے تو کشتی ڈوبنے کی نوبت آ گئی تو خرا ڈالنا پڑا، لاٹری ڈالنا پڑا کہ کسی کو 3 وقت کچھ ڈالے تو آپ ہی کا نام آیا، کیوں نکالے؟ اگر ان کو نہیں پھینکتے تو کشتی ڈوب جاتی اور پورے ڈوب جاتے۔ تو پرنسپل آف آرکیمیڈیز ڈسکور کرا، لیکن یہ قانون ہے کس کا؟ یہ اللہ تعالیٰ کا۔ تو اب اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ ربکم الذی، تمہارا پالنے والا کون ہے؟ تمہارا پالنے والا وہی ہے جو سمندر میں کشتی چلاتا ہے، پہچانو اس کو، لِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ، تاکہ تم اس کے فضل کی تلاش کرو۔ بھئی مچھلیاں بھی پکڑتے ہو کرتے، کاروبار ہوتا، یہاں سے آئل کے بیرلز جاتے آتے، ادھر ادھر سے تمام کمرشل کاروبار ہوتا۔ إِنَّهُ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، اور بے شک وہ تم پہ جو ہے رحم کرنے والا ہے۔ اب یہ بڑی خاص آیات ہیں، ایموشنل آیات ہیں، اس میں واقعی اللہ تعالیٰ انہیں ہمت دے اور جذبہ دے سمجھانے کی کہ وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ، اور جب تم کو سمندر میں کوئی نقصان پہنچنے لگتا ہے، یعنی تو طرف سے موجیں آ کے گھیر لیتی ہیں، ذَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، تم اللہ تعالیٰ کے سوائے جس کو تم پکارتے تھے وہ سب گم ہو جاتے ہیں سوائے اللہ تعالیٰ کے۔ ایک سچویشن امیجن کیجئے، بھائی جو ہوائی جہاز میں بیٹھے ہوئے ہیں، خدا نہ خواستہ ہوائی جہاز اڑنے کے بعد اناؤنس ہوا کہ اٹ از گوئنگ ٹو کریش لینڈ، تو نہ پائلٹ بچا سکتا، نہ ایئر ہوسٹس بچا سکتی، کچھ بھی نہیں بچاتی۔ اس وقت کس کو پکارتے آپ؟ بھائی کسی چیز کے لیے پائلٹ کو پکار لیں گے، کسی چیز کے لیے ایئر ہوسٹس کو بلائیں گے، ساتھ سر میں درد ہو رہا کوئی دوا لا کے دو گے، مگر اب ایسی جب کیفیت آ جاتی تو کس کو پکاریں گے؟
آپ ایک گاؤں میں ہیں, جنگل میں ہیں, کوئی ڈاکٹر نہیں ہے, بخار آ گیا آپ کو, طبیعت خراب ہوگی, کس کو پکاریں گے آپ؟ پہچانیے اللہ تعالیٰ کو. آپ جس کو پکارتے ہیں وہی اللہ ہے. میں سروس میں تھا, کافی ایجوکیٹڈ آرگنائزیشن تھا, تو ایک صاحب میرے سے سائنٹسٹ پوچھے تھے کہ صاحب ہم جن کو مانتے ہیں ان کو تو آپ دیکھتے ہیں ہمارے جہاں جہاں ہوتا ہے سب رکھے ہوئے ہیں, ہو از یور گاڈ؟ آپ کیسا پڑھے؟ آپ کے مسجدوں میں تو کچھ بھی نہیں رہتا, آپ کا اللہ کون ہے؟ ہاؤ ڈو یو ریکگنائز ہم؟ اتفاق سے یہ آیت یاد آ گئی. مطلب دیکھیے, آپ کشتی میں, قرآن میں جو مثال ہے, میں قرآن کی مثال دیتے تو کہ جب آپ کشتی میں سوار ہوتے ہیں اور چاروں طرف سے موجیں گھیر لیتی ہیں اور آپ کو پکا یقین ہو جاتا کہ اب ڈوبنے کے سوا اور کوئی چارہ نہیں ہے, تو آپ سب کو چھوڑ کے جس کو پکارتے ہیں, دیٹ از گاڈ, دیٹ از اللہ. بھائی میں عربی میں اللہ بول رہا ہوں, فارسی میں کوئی خدا بول دیا, ہندی میں کوئی بھگوان بول دیا, ذات تو وہی ہے بچانے والی, پال رہا تو وہی ہے, سبھی کو وہی پال رہا ہے. تو یہ پہچانو, اللہ تعالیٰ کو اس طریقے سے پہچانو. فلما نجاکم الی البر آرستم, وہاں تو دعائیں کر رہے تڑپ تڑپ کے, اور جب جو ہے کنارے لا لیا تم کو بچا کے تو انجان ہو گئے. یہ تو ہمارا طریقہ ہے. اب امتحان کے شروع ہوگا, بچے جو ہے نمازاں شروع کر دیے, کوئی پیرنٹس بولے بھائی کیا نماز کا پابند ہے, اب نہیں چھوڑتا ہے. نتیجہ نکلا فرسٹ کلاس نکل گئے, وہ انجینئرنگ میں میڈیسن میں ایڈمیشن مل گیا, وہ کبھی نماز کا نام ہی نہیں. اب پیرنٹس بولے نہیں اب نہیں پڑھتا نماز. تو یہ انسان کی فطرت کو نچوڑ کے اللہ تعالیٰ رکھ رہے ہیں کہ جب تیری غرض نہیں تھی تو اس طریقے سے تو سب کو چھوڑ کے جو ہے مجھے پکارتا ہے. پہچان لیا نا, مجھے پہچان لیا نا کہ مخلوق سے ہٹ کے میں ہوں, میں ہی مدد کر سکتا ہوں, تو پہچان کے پکارا. مگر میں جب ہٹا دیتا ہوں تو پہچانے جانے کے بعد مجھ کو انجان مار دیتا ہوں. وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا, انسان کفورا, اور بے شک انسان ناشکرا ہے, اللہ تعالیٰ کے احسانوں کا انکار کرنے والا ناشکرا ہے. آفَمَ آمِنْتُمْ أَن تَخْسِفَ بِكُمْ جانب البر, کیا تم اس اطمینان میں ہو کہ اللہ تعالیٰ تم کو زمین میں نہیں دھسا سکتا, زمین پہ لے کے جا کے نہیں دھسا سکتا؟ اگر یہ خدا نہ کرے یہ مسجد ایک دم بیٹھ جائے, آپ کیا کر لیتے آپ؟ کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے, بٹھا دیے, دھس دی زمین, کچھ بھی نہیں کر سکتے. ایسا بھی کر سکتا ہے. اور یرسل علیکم حاصبا, یا تم پہ تیز ہوا سینڈ اسٹارم بھیج دے, جیسا سعودی عربیہ وغیرہ میں جو رہے ہیں ان سے پوچھیے آپ کہ اسٹیئرنگ نہیں سنبھلتا, جو ریتی کی جو طوفان آتا ہے تو اسٹیئرنگ نہیں سنبھلتا, گاڑیاں جو ہے روک لیتے بعض لوگ, ایسا طوفان آتا ہے, ریتی کا طوفان بھیج سکتا ہے. ثم لا تجدوا لکم وکیلا, پھر تمہارا کوئی کارساز نہیں ہوگا, کوئی انچارج, کوئی ذمہ نہیں لے گا سوائے اللہ تعالیٰ کے, کوئی بچا نہیں سکے گا. ام آمنتم ان یعیدکم فیہا تارۃ اخری, کیا تم اس بات سے امن میں ہو کہ اللہ تعالیٰ تم کو پھر دوسری بار نہیں لے کے جائے گا؟ بھائی میں کسی کو ریسیو کرنے گیا تھا تو پورے جو ایئرپورٹ پہ جو اتر کے لوگ آ رہے تھے, اتنے سب کے چہروں پہ ہوائیاں اڑ رہی, پریشان, سمجھ میں نہیں آ رہا کس سے پوچھنا ہو. خیر وہ جب بعد میں معلوم ہوا, میں سمجھتا ہوں لاسٹ جولائی میں جو بارش ہوئی تھی حیدرآباد میں, 2-3 گھنٹے میں حیدرآباد کی ریکارڈ بارش ہوئی تھی, تو جو ڈپریشنز آئے ہیں تو بولتے کہ 10-10, 11-11 فیٹ پلین جو ہے نیچے وہ ہو رہا تھا, تو پورے ہوائیاں جو اترے. تو اب لوگ وہی بول رہے تھے, اب جن کو میں ریسیو کرنے گیا تھا ان لوگ وہی بول رہے تھے کہ بھائی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ہم لینڈ کریں گے یا نہیں کریں گے. اتنا بڑے بڑے جو ہے وہ ہو رہے تھے کہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا لینڈ کریں گے یا نہیں کریں گے. اب اس وقت کس کو پکارتے آپ؟ تو ہمارا تقاضا یہ ہے کہ بھئی تفسیر قرآن میں, درس قرآن میں بات سمجھیے, اللہ کو ہمیشہ ایسے ہی پکارو جیسا کہ ڈوب رہے ہو, اور اس کے سوا کوئی سہارا نہیں. دیکھیے یہ میسیجز لے کے اٹھے تو سمجھے کہ بھئی تمام سب کی محنت چیز ہوئی, آنے کی, بولنے کی, سب کرنے کی, کہ اللہ کو ایسے ہی پکارو جیسے کہ ڈوب رہے ہو, اور اس کے علاوہ جو ہے کوئی بچانے والا نہیں. فَيُرْسِلْ عَلَيْكُمْ خَاسِفًا مِنَ الرِّيحِ, اور پھر تم پہ جو ہے ایک تیز ہوا بھیج دے. فَيُغْرِقْكُمْ بِمَا كَفَرْتُمْ, اور تمہاری ناشکری کی وجہ سے تم کو جو ہے ڈبا دے.
یہ اللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں. ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا، اور پھر اگر ہم ایسا کریں تم پہ تباہی لائے تو ہمارے خلاف مدد کرنے والا یا کسی کو پکار سکنے کوئی بھی نہیں آئے گا. اللہ کے خلاف کون آئے گا؟ دیکھیے پہچاننے پہ ہے. یہ ایمان بالغیب کا ایک عجیب سا تقاضا ہے. یہ چیز کو مان لیجئے کہ ایسا ہے، جیسا اللہ تعالیٰ پہ خود ایمان بالغیب ہے. ایک چھوٹی سی دیکھیے جو مثالیں ہسٹری میں آتی ہیں، جیسا میں ابھی بدر اور احد کا ذکر کیا. اب جیسا بعض لوگ بتاتے کہ بدر کے جو جنگ ہوئی تھی 2 تلواریں کچھ تھی، 313 صحابی وہ تو قافلے کے واسطے نکلے تھے، جنگ کے واسطے نکلے بھی نہیں تھے. تو ایک ایب نارمیلٹی نہیں معلوم ہو رہی ہے آپ کو کہ بھی وہ ایک ریگولر فوج آ رہی ہے، ریگولر آرمی آ رہی ہے، ان کے پاس گھوڑے ہیں، تلوار ہے، برچے ہیں، بھالے ہیں، سبھی چیزیں ہیں، اور یہ 313 نہتے لوگ. تو پھر وہاں آپ ان بٹوین دا آیات اگر آپ پڑھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ ان کی گردنوں پہ مارو اور ان کی پور پور پہ انگلیوں پہ مارو. اب کوئی تلوار ایسا پکڑا ہوا ہے، یا اگر فرشتے مارے تو تلوار چھوٹ جائے گی. اب وہ ان بٹوین پڑے نہیں. اس طریقے سے مدد فرمائے اللہ. جنگ احد میں کیا ہوا؟ نکلے تو تھے 1000 نکلے تھے، 300 منافق پلٹ کے چلے گئے، 700 بچ گئے. 700 میں سے 50 کو تو جو ایک جگہ کھڑا کر دیا گیا. 650 3000 سے لڑے ہیں. حنین میں کیا ہوا؟ منتشر ہو گئے. مسلمانوں کو جو ایک فخر کی کیفیت آ گئی تھی کہ 10,000 کی آرمی لے کے چلے جا رہے، فتح مکہ ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے مزہ چکھا دیا. تو ایسے تیر انداز تھے کہ بعض لوگ تو بولتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشکل سے 40-50 لوگ گھیرے ہوئے تھے، 10,000 کی آرمی. تو اب یہاں یہ سمجھنا ہے یہ اللہ تعالیٰ کا پاور ہے، انسین پاور ہے. جس کو یہ یقین ہے وہ اطمینان سے بیٹھا ہوا ہے کہ بھئی اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے. جس کو نہیں ہے وہ بے چین ہو رہا ہے. تو یہاں یہ بات ہے کوئی اللہ تعالیٰ کے خلاف جو ہے وہ کرنے نہیں آئے گا. لقد کرمنا بنی آدم وحملناہم فی البر والبحر، اور ہم نے بنی آدم پہ کرم کیا ہے، آنر کیا ہے، ان کو مہربانی کی ہے، اور پھر ان کو ہم زمین اور سمندر میں اٹھانے کے ذریعے بنائے. بھئی آپ کارز بنا کے پھر رہے ہیں، شپس بنا کے پھر رہے ہیں. کارز کا میٹیریل کا ہے، کون کس کا میٹیریل ہے؟ آپ خود میٹیریل بنائیں. دا میٹیریل یو آر یوزنگ بلانگس ٹو اللہ تعالی. دا لاز انڈر وچ دا کار از موونگ بلانگس ٹو اللہ تعالی. یہ جو پورے وہیکلس کا جو موومنٹ ہے، فیول میں جو انرجی ہے، فیول کا کنورشن ہے، اسٹیم انجنز ہیں، یہ سب اصول کون بنا ہے؟ یعنی میٹیریل بھی اللہ تعالیٰ کا ہے، وہ قوانین جس کے تابع یہ وہیکلس چلتے وہ بھی اللہ تعالیٰ کا ہے. تو زمین اور سمندر میں جو لے کے پھرتا ہے وہ رزقناہم من طیبات، اور تم کو پاک فائدہ مند چیز سے رزق دیا. وفضلناہم علی کثیر ممن خلقنا تفضیلا، اور پھر ہم نے جن چیزوں کو پیدا کیا ہے ان میں سے کثیر چیز کو جو ہے تم کو فضیلت دی. اشرف المخلوقات ہے. فرشتوں کو جو ہے تمہارے سامنے جھکایا ہے. اپنی حیثیت سمجھو. دیکھیے ایک بات ہوتی ہے کہ مینٹین یور سیلف ریسپیکٹ بولتے ہیں لوگ. کیا بھی آپ اتنے بڑے عہدے پہ رہ کے ایسے چھچورے چالے کرتے ہیں، تو آپ کا کیا مقام ہے؟ انسان کا کیا مقام ہے؟ تو انسان اپنے آپ کو ڈگنیفائڈ طریقے سے جو ہے کنڈکٹ کرنا چاہیے. اس کے لیے قرآن اور حدیث پہ عمل کرنا پڑے گا. جب اتنی بڑی جو ہے فضیلت اللہ تعالیٰ نے دی ہے